الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس کے نام سے کرتی ہوں ابتدائے سخن کہ میں اس کے نام سے کرتی ہوں ابتدائے سخن. ضمیر کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن. اسی کے دست کرم سے جہاں میں بٹتا ہے تمام صبح کا سونا تمام رات کا دھن. عجب سکی ہے کہ اس سے سوال کرے صدا کہ عجب سکی ہے کہ اس سے سوال کرے صدا. نہ ہاتھ شلو ہے نہ میرے زباں میں تھکن. تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم. May I say very patriotic morning to everyone present here, honorable dignitaries, headmaster, and all our teacher, ladies and gentlemen, and all the beloved future proud citizens, none other than all students. My name is Zara Shazin Muhammad Akib, and I am studying standard 4 in Nagar Parishad Urdu Primary School, number 4, Sailani Nagar, Chikhli, and we are host of this program. In this morning, a heartily warm and gracious welcome to all of you to the 76th Republic Day celebration of Nagar Parishad Urdu Primary School, number 4, Chikhli. How patriotic is this morning? My heart is wishing to say these lines on this auspicious morning in Urdu. चाहत का गुलदान बनाना है हमको कि चाहत का गुलदान बनाना है हमको. दुनिया का सुल्तान बनाना है हमको. हर मजहब के लोग जहाँ बेखौफ जिए कि हर मजहब के लोग जहाँ बेखौफ जिए ऐसा हिंदुस्तान बनाना है हमको. इस जलसे में शरीक तमाम सामाईन व नाज़रीन हज़रात, जिन लोगों का हमें बेसब्री से इंतजार था, जिनके हम मुंतज़िर थे, वो तमाम अशख़ास यहाँ पर जलवा अफरोज़ है. हम सब इस बात से वाकिफ़ है कि आज हम यहाँ यौम जमहूरिया के मौके पर तशरीफ़ फरमा है. यौम जमहूरिया का पस मंज़र कुछ इस तरह से है कि 15 अगस्त 1947 को हमारा मुल्क अंग्रेज़ों की गुलामी की जंजीरों से आज़ाद तो हो गया, लेकिन हमारे मुल्क का निज़ाम हुकूमत चलाने के लिए डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर और उनके साथियों ने मिलकर हमारे मुल्क का कानून बनाया और 26 जनवरी 1950 को हमारे मुल्क में नाफिज किया. इसलिए हर साल हम 26 जनवरी को यौम जमहूरिया मनाते हैं. फूलों से महकता हमारा वतन रहे कि फूलों से महकता हमारा वतन रहे, तारों से जगमगाता हमारा वतन रहे. मैं बुलबुल हूँ इसकी ये मेरा चमन है कि मैं बुलबुल हूँ इसकी ये मेरा चमन है. मुझे सबसे प्यारा ये अपना वतन है. हाज़रीन जलसा, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी काम की शुरुआत अगर कुरान की तिलावत से की जाए तो वो काम बाहुस्न व खूबी से पाए तकमील तक पहुँचता है. इसलिए मैं कुरान मुक़द्दस की पाकीज़ा तिलावत के लिए जमात चारूम के तालिबे इल्म अल्फैज़ रज़ा शेख उम्मीद को दावत तिलावत कुरान पाक इन 4 मिसरों से पेश करती हूँ कि परिंदों के लबों पर भी तिलावत जाग जाती है कि परिंदों के लबों पर भी तिलावत जाग जाती है. सहर होते ही शाखों पर इबादत जाग जाती है. मुकर्रर वक्त कोई नहीं उसकी नवाजिश का कि मुकर्रर वक्त कोई नहीं उसकी नवाजिश का. उसे जब भी बुखार उसकी रहमत जाग जाती है. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अलिफ लाम मीम. ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. अभी आपके सामने अल्फैज़ रज़ा शेख उम्मीद ने बहुत ही अच्छे अंदाज में तिलावत कुरान पाक पेश की. इनके लिए जोरदार तालियां.
ابھی آپ تلاوت کلام پاک سے مستفیض ہو رہے تھے اور ایک پرنور فضا تیار ہو گئی. اس فضا کو اور حمد کے لیے بالی تعالیٰ کا سہارا لیتے ہیں، جس کے لیے میں اس شعر کے ساتھ جماعت پنجم کی طالبہ بشرا پروین شیخ عظیم کو حمد کے لیے آواز دینا چاہوں گی کہ اس کی آواز میں شیرینی و چاشنی کا بہتا ہوا دریا ہے. سبھی تعریف ہے اس کی، اسی کی حمد خوانی ہے کہ سبھی تعریف ہے اس کی، اسی کی حمد خوانی ہے. ہماری جان پر ہر دم خدا کی ہی مہربانی ہے. کہیں گرمی کہیں سردی کہیں بارش کہیں طوفان، کہ کہیں گرمی کہیں سردی کہیں بارش کہیں طوفان، خدا کا ہی کرشمہ ہے، اسی کی حکمرانی ہے. بشرا پروین شیخ عظیم. السلام علیکم. اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہی ہوں. اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہی ہوں. یا خدا آبرو رکھ میری تو تیری حمد و ثنا کر رہی ہوں. یا خدا آبرو رکھ میری تو تیری حمد و ثنا کر رہی ہوں. تو جو چاہے تو بن جائے قسمت، میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت. تو جو چاہے تو بن جائے قسمت، میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت. تیری چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر، تیری چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر فرض اپنا ادا کر رہی ہوں. اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہی ہوں. میں نے دنیا کا دیکھا نظارہ، اے مدد کہہ کے میں نے پکارا. میں نے دنیا کا دیکھا نظارہ، اے مدد کہہ کے میں نے پکارا. مجھ کو اپنی پناہوں میں رکھنا، بس یہی التجا کر رہی ہوں. مجھ کو اپنی پناہوں میں رکھنا، بس یہی التجا کر رہی ہوں. اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہی ہوں. اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہی ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی اچھے. حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد اگر کوئی ذات اقدس ایسی ہے جس کی تعریف و توصیف کی جائے تو وہ مدنی تاجدار حرم امت کے غم گسار سرکار دو عالم رسول مرتضیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. میں دعوت سخن دیتی ہوں جماعت پنجم کے طالب علم آویز خان امجد خان کو اس شعر کے ساتھ کہ وہ آئے اور نعت پاک کا نذرانہ پیش کرے. چالو کرے کیا چالو کیا ٹیڑھا کر دیا انہوں نے. ابد کی سر بلندی میں کوئی تو راز ہوتا ہے کہ ابد کی سر بلندی میں کوئی تو راز ہوتا ہے جو سر دے دے سر میتا و سرفراز ہوتا ہے. جہاں پہ ختم ہوتی ہے حدود عقل انسانی، کہ جہاں پہ ختم ہوتی ہے حدود عقل انسانی، وہاں سے مصطفیٰ کی شان کا آغاز ہوتا ہے. ابھی ہمارے ساتھ میں یہاں موجود ہوئے ہیں شاڑا نمبر 2 کے مکھیادھیاپک نصیر سر، ان کا سواگت کیا جائے.
रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपनी नाते बात शुरू करने से पहले दुरूद शरीफ पढ़ना चाहता हूँ। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अर्श से नूर चला और हरम तक पहुँचा, सिलसिला मेरे गुनाहों का करम तक पहुँचा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उनका मंगता हो जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हो जो मंगता नहीं होने देते। ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते। अपने मंगतों की वो फहरिश में रखते हैं सदा, अपने मंगतों की वो फहरिश में रखते हैं सदा। मुझको मोहता जो किसी का नहीं होने देते, उनका मंगता हो जो मंगता नहीं होने देते। ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते। मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी। मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होते देते। उनका मंगता हो जो मंगता नहीं होने देते। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अब इसकी नाते पाक। इसके बाद में हमारे शाड़ो व्यवस्थापन समिति के साबिक सदर रिजवाना भी शेख आरिफ, इनकी भी यहाँ आमद हुई है, लिहाजा स्कूल की जानिब से, स्टाफ की जानिब से मैं उनका खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ।